अस्सलाम वालेकुम। फैसलाबाद प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद बिलाल डोगर। फैसलाबाद की इंडस्ट्री तरक्की की, पाकिस्तान की मौशियत के अंदर अपना हिस्सा डाला, लेकिन इस वक्त स्याह बादल ताहाल अभी तक छाए हुए हैं। वादे हुए, वफा नहीं हुए। कौन कौन से वादे थे, क्या मुतालबात हैं, क्या मुतालबात थे? इंडस्ट्री को बचाने के लिए इस वक्त सर्वाइवल की जंग लड़ते टेक्सटाइल ऑनर्स क्या कहते हैं, स्टेक होल्डर्स मुख्तलिफ एसोसिएशन के और जो सेक्टर्स तमाम को ऑन बोर्ड लेंगे कि आखिर उनका क्या मौक़िफ़ है, कैसे इनको महफूज रखा जा सकता है और इस तरक्की करती सनत को बचाने के लिए और इस तरक्की करती सनत को मज़ीद आगे ले जाने के लिए कौन से इक़दामात नागुज़ीर हैं। प्रोग्राम के आगाज़ के अंदर ही हमारे साथ ऑल पाकिस्तान बेडशीट एक्सपोर्टर अपहोल्डरी एसोसिएशन के जो मेंबरान हैं वो मौजूद हैं, एक्सपोर्टर्स हैं। इनके हवाले से एक ख़बर मैं पहले दे चुका हूँ। जो पीओज़ जनरेट होते हैं, यानी कि जो कंटेनर्स यहाँ से जाते थे, जिनकी तादाद महीनी तौर पर माहाना अगर उनके अदाद शुमार लगाएं तो कम वेश 500 से ऊपर थी, जो कि अब कम होते हुए 250 से नीचे आती जो रिपोर्ट हो रही है, जो कि यकीनन तौर पर एक लम्हा फ़िक्रिया है। अब इसकी वजूहात क्या हैं, क्योंकि इसके पहले एक्सपोर्ट डिक्लाइन की रिपोर्ट पाकिस्तानी गवर्नमेंट की अपनी आ चुकी है, जबकि फरवरी के महीने के जो अदाद शुमार है वो पहले से अलार्मिंग सिचुएशन क्रिएट कर रहे हैं, क्योंकि यौन की इतनी प्राइसेस हैं। सेल बंद के बोर्ड भी लगे, हमने दिखाए आपको इस वाले से। तो दीगर जो यौन मंडी के नुमाइंदे हैं वो हमारे साथ मौजूद होंगे, लेकिन इस वक्त अबूमा के नुमाइंदगान हमारे साथ मौजूद हैं। साबिक चेयरमैन भी मौजूद हैं, एग्जीक्यूटिव बॉडी जो हैं उनके 2 मेंबर मौजूद हैं। सबसे पहले हमारे साथ जो शहजाद साहब हैं वही मौजूद हैं। शहजाद हुसैन साहब से आगाज़ करूँगा। इस वक्त अगर मैं आपसे एक लूँ कि आप जो अपनी एक्सपोर्ट कर रहे हैं, मिल चला रहे हैं, बुनियादी इश्यूज़ आ क्या रहे हैं और कौन से मसाइल हैं जो कि इस वक्त आप समझते हैं कि नागुज़ीर हैं इनका हल होना? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि ये एक ट्रेंड चल रहा है कि गवर्नमेंट इस चीज़ में बहुत इंटरेस्टेड थी कि जो एसएमई है उसको ख़ास तौर पर आगे आना जो है वो बहुत ज़रूरी था, और हौसला अफजा ये जनवरी दिसंबर तक हमारी जो है एक स्मूथ सिस्टम चल रहा था। किसी भी जगह में अगर आप एक कंटिन्यूएशन रखते हैं किसी भी पॉलिसी की और किसी भी तरीके से, तो फिर ही आगे जो है ना उसके चलने के और प्रॉस्पेरिटी के चांसेस बनते हैं। हमने यहाँ पे देखा है कि यान की जो प्राइसेस हैं वो सारी एक प्लानिंग के साथ थी कि हमारे पास बहुत सारे ऑर्डर्स थे, जिसका हमें बहुत अंदाज़ा था कि हमें इसका रॉ मटेरियल, इसकी सारी चीज़ें जो हैं वो स्टेबल भी जो हैं हमें मिलती रहेंगी। लेकिन यहाँ एकदम में हमने पिछले महीने से चीज़ें देखी हैं कि इसके लिए बहुत ही मसाइल जो है ना, जैसे कि एक मिल के बहुत सारी चीज़ें जो है ना इसको क्रंच करने में कुछ चीज़ें होती हैं कि शॉर्ट टर्म्स में होती हैं, जैसे कुछ गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ होती हैं और कुछ रिबेट्स की या डीएलटीज़ की, और कुछ उसमें कैपिटल का हमारे साथ जो है वो मामला थोड़ा कम होता है, लेकिन वो एक रूटीन मैटर है। लेकिन ये जो बल्क सिस्टम में हमें इस बार जो है एकदम में यान की प्राइस 40% जो है वो इंक्रीज़ कर गई है। और ज़ाहिर है आपको पता है कि कोई भी ऑर्डर्स जो होते हैं वो एक प्लानिंग के लिए होते हैं, आगे 6 महीने के लिए होते हैं। कर रहा हूँ, अगर मैं अदाद शुमार की बात करूँ तो तैयब साहब से मेरी बात पहले हुई थी कि जो टॉवल है इंडस्ट्री, अगर हम देखें तो अबूमा वाले ये वो वाहिद सेक्टर है जनवरी के अंदर जिन्होंने 5 मिलियन इजाफा किया है, अदरवाइज सब सेक्टर माइनस पे गए हैं। सिर्फ एक सेक्टर टॉवल इंडस्ट्री जो है ये प्लस में नज़र आई है, वो भी $5 मिलियन की। फिर भी इधर फोकस ना होना भी अफसोसनाक होगा। जी बिल्कुल, ये देखना चाहिए कि जो इंडस्ट्री हमें गवर्नमेंट को फेवर कर रही है और वो प्रॉस्पेरिटी में चल रही है, तो उसके लिए ये सारी चीज़ें चलनी चाहिए थी। अब यान जैसे मैंने कहा कि 40% प्राइस इंक्रीज़ कर गई, और इसी तरह से हमारी जो है ये फ्रेट्स के सिलसिले में वो अनबिलीवेबल, जैसे कि गवर्नमेंट के साथ इसमें नेगोशिएशंस भी हुई, यहाँ पर मिनिस्टर्स भी आके उन्होंने काफ़ी सारे वादे भी किए हैं, लेकिन उसके बावजूद जो है उस पर अमल नहीं हो रहा है। तो मेरी गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है कि जो वो प्रॉमिसेस करें, जो वो अपना इसमें पार्टिसिपेट करते हैं हमारे साथ, जो वादे करते हैं, हमारी पुरजोर ये उनके साथ ये है कि वो इसके ऊपर अमल करें, जो वो वादे कर रहे हैं हमारे जो वादे कर रहे हैं उसको अमल करें। कैप्टन साहब मौजूद हैं, फारूक खान साहब बहुत शुक्रिया। कैप्टन साहब आप कैसे देखते हैं कि फ्रेट रेट्स इतने हाई हैं, मिनिस्टर साहब आते हैं कहते हैं जी शिप अपनी ख़रीद लें, फैसलाबाद उसका नाम रख दिया जाएगा, आपको इनिशिएटिव दिया जाएगा। देखिए हुकूमतें बिलाशुबा इंडस्ट्रियलिस्ट अपना हिस्सा डालते हैं, प्राइवेट अगर यहाँ देखें तो बहुत बड़ा ड्राई पोर्ट जो है ख़ुद इंडस्ट्रियलिस्टों ने बनाया, लेकिन गवर्नमेंट भी तो कुछ देना, जहाँ सब कुछ इंडस्ट्रियलिस्टों ने अपने मसल दिखाते रहना है और ये सिर्फ खामोश तमाशा ही बैठेंगे। क्या इस वक्त सबसे ज़्यादा बुनियादी आपके ख्याल में ज़रूरियात हैं जो पूरी होनी चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
जो फ्रेट का चक्कर है वो उसमें पहले तो सबसे पहले कि जो हम 40 फीट कंटेनर वो 15 से लेकर $1600 तक जाता था, यूके, अमेरिका, लाइक अदर कंट्रीज़। अब उसकी प्राइस जो है 40 फीट हाई की होकर $4000 से ऊपर चले गई, और फ्रेट इतना इंक्रीज़ हो गया कि जो मतलब कि प्राइस में कंट्रोल नहीं हो रहा, क्योंकि वहाँ तो सिर्फ पाकिस्तान नहीं, वहाँ इंडिया, चाइना, बांग्लादेश, सारे कंट्री वो हमारे को रिलेटिव नहीं है कि हमसे माल महंगा ख़रीदते रहें, आखिर उन्होंने भी डिस्पोज ऑफ करना है। इसकी वजह से गवर्नमेंट बिल्कुल नहीं इंटरेस्ट ले रही, ना गवर्नमेंट केयर कर रही है क्या करना क्या नहीं करना, या तो प्राइम मिनिस्टर को बताते नहीं गया, उसको यही बताते हैं जी बहुत एक्सपोर्ट हो गई, बहुत हो गई, बहुत हो गई, और ये बातें उसको बताते रहते हैं। वो टीवी पर आके शो डालते कि एक्सपोर्ट बढ़ गई, एक्सपोर्ट इतनी बढ़ गई, मगर हकीकत में तो एक्सपोर्ट कम हो रही है। तो दूसरा पॉइंट यान का, तो सब रो रहे हैं कि यान इतना सट्टा चल रहा है सूतर मंडी में, मगर कोई कंट्रोल करने वाला नहीं है। कैप्टन साहब, जब एक तरफ आप ये ऐलान करते हैं जी अगले महीने जब 2 दिन बाद 20 रुपये पेट्रोल बढ़ जाएगा, पहले फिर 15 दिन बाद फिर बढ़ जाएगा, बिजली 48 घंटों में 3 बार बढ़ेगी, तो यौन और सब चीज़ें कीमतें ऑटोमेटिकली ऊपर जाएंगी डेफिनेटली। जब अनसर्टेनिटी है, मुस्तहकम ही कुछ नहीं है, तो फिर आप उतार चढ़ाव तो आता रहेगा। मगर इसका कि जब है 15 दिन के बाद पेट्रोल बढ़ा देते हैं और टीवी पर पहले 4 दिन 5 दिन पहले इशू कर देते हैं कि जितने हर चीज़ ऑटोमेटिक बढ़ जाती है। अब नेक्स्ट अब रमज़ान शरीफ आ रहा है, उसमें पता नहीं अब क्या होगा, पब्लिक का हाल क्या नहीं होगा, क्योंकि अब एक्सपोर्टरों को ऐसे है कि जो खुद डोनेशनें मांग रहे हैं, जो नए जो एक्सपोर्टर, अब इतनी सिचुएशन ख़राब हो गई है, वो कहता है ये बजाय हम दें लोगों को देने के अब हमें दें, और हो सकता कुछ अरसे के बाद एक्सपोर्टर का कि हमें ज़कात भी देनी शुरू कर दो। दूसरा एक्सचेंज रेट, जब एक्सचेंज रेट जिन्होंने ओपन कर दिया तो 168 रुपये था, अब वो कम होकर 157 रुपये पे आ गया, यानी 11 रुपये पर डॉलर के हिसाब से कम हो गया, और एक कंटेनर में एक्सपोर्टरों के 1 मिलियन रुपये से ज़्यादा नुकसान हो रहा है। गवर्नमेंट का कोई इंटरेस्ट नहीं जी, हम IMF ने कह दिया, हमने ओपन कर दिया, हमने ये कर दिया, वहाँ ओपन पॉलिसी फलानी पॉलिसी है, मगर इसको एक स्टेबल कर दे। मेरी तो यही ख्वाहिश है, बाकी तजवीज़ है कि ऐसा करो कि 1 जुलाई से लेकर 30 जून तक जो फाइनेंशियल ईयर है उसमें एक्सपोर्टरों के लिए डॉलर, पाउंड, यूरो का रेट 1 साल के लिए फ़िक्स कर दें, ताकि हम इजीली उस पर काम करें। बिछा भी 110 रुपये कर दें या 20 रुपये जितना भी कर दें, ताकि हमें पता हो कि इस हिसाब से हमने चलना है, उस हिसाब से हम पूरे साल की कैलकुलेशन कर लें। मगर गवर्नमेंट नहीं जी, हमने ओपन डाल दिया, IMF तो हमें लेकर बैठ गई है, IMF तो नहीं हमें जान देती, और इसका सिवाय रोने चीखने चलाने के और तो कोई काम नहीं है। और कोई काम नहीं है। तो ऐसा मौजूद है हमारे साथ। तो ये सब एक तो यौन के हवाले से बात करेंगे, जो मेरे ख्याल में अगर हम पिक्स की बात करें तो बड़ा एक वो रिसाइकल मटेरियल आप लोग यूज़ करते हैं। फिर आपकी अब ग्रोथ भी है, अब एक्सपोर्ट भी चल रही है, लेकिन POs देखें तो 50% से भी ज़ायद नीचे आ गए हैं। तो ये एक्सपोर्टर्स को कैसा सपोर्ट किया जा रहा है, लेकिन कहा अभी भी जा रहा है एक्सपोर्टर को हम सपोर्ट कर रहे हैं, उनको फैसिलिटेट कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, आप जिस आपने बताया कि यान का जब बहुत बड़ा इशू है, वाकई है, 40% से ज़्यादा की प्राइस बढ़ गई हुई है। जिस आपने रिसाइकल यान की बात की है, टॉवल में रिसाइकल यान बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है, उसकी प्राइस तो 40 से 50% तक प्राइस आई हुई है। अब मैं खुद एक्सपोर्टर हूँ, अब जो रीसेंट ऑर्डर हैं वो हमसे वो पूरे करने मुश्किल हो रहे हैं कि हम इन नई प्राइसों पे कम नहीं कर सकते। एक चीज़ ऐड करूँगा, बल्कि आप वो शख्स भी हैं जिनको ऑर्डर्स कैंसिलेशन की बाकायदा ईमेल्स भी आ चुकी हैं, तो इसके बाद फ्यूचर क्या नज़र आ रहा है? सर, मतलब कि बड़ी अजीब सी सिचुएशन है, अनसर्टन है कि जो SME सेक्टर है, इनफैक्ट तो वो होगा ना, अब हम एक SME एसोसिएशन है, हम SME एक्सपोर्टर हैं, अब ज़रा हम अफेक्ट तो हम होंगे ना जी। LSM जो बड़े घर होते हैं उनका मैनेज हो जाता है, लेकिन अब ये जो छोटे एक्सपोर्टर हैं, मसाइल तो उनके लिए ज़्यादा है ना जी। यहाँ सबसे बड़ा इशू है, और फिर साथ साथ अभी इन्होंने 160 तक इन्होंने डॉलर स्टेबल कर ही दिया था, कुछ अर्सा रहा है, इवन कि वो 168 से कम हो के नीचे है, लेकिन अब वो कल से 2-3 दिन हो गया 157 से माइनस ट्रेंड जा रहा है उसका। तो ये एक बहुत बड़ी, मतलब कि आप समझ लें कि हमें नहीं समझ आ रही कि हम नए रेट पे 160 के हिसाब से कैलकुलेट करके और बुक करेंगे 160 पर, और 156-157 पर पेमेंट लेंगे, तो इतने मार्जिन नहीं होते एक्सपोर्टर के जितना किया जाता है, बहुत ज़्यादा। और मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट आपके सामने है जी, यान अवेलेबल नहीं है, जो है मिलता है पूरा ऑर्डर पूरा करने के लिए वो बड़ा महंगा मिलता है, और फिर हमारी ट्रांसपोर्ट बहुत बढ़ गई है, हमारे फ्रेट बहुत बढ़ गया है। मतलब कि सारे अगर फैक्टर इकट्ठे किया जाए, गवर्नमेंट को कोई मैकेनिज़्म बनाना चाहिए, जिस तरह अभी हमारे दूसरे साथी ने भी बताया कि अगर जिस तरह ये अच्छी तजवीज़ है कि कम से कम एक्सपोर्ट सेक्टर के लिए, एटलीस्ट SME सेक्टर के लिए जो फ़िक्स रेट का कर लें, ताकि वो
اس میں افیکٹ نہ ہو سکے, ہمارے کام روٹین میں آرڈر میں چلتے رہیں سارے. روٹین میں سب کام چلتے رہیں, اور خاص طور پہ یہ میکنزم جو ہے فارن ایکسچینج کے اوپر جو ایک فکس ریٹ مختص جو ہے وہ کر دیا جائے, تاکہ ایک سال کے ریٹ مختص رہے گا اور اس کے بعد اگلا ریٹ آئے گا, تو تاکہ جو ایکسپورٹ امپورٹ یا لین دین کا جو درآمد برآمد کا کام ہے اس کے اندر وہ ان کو بہت حد تک ہیلپ بھی کرے گا, مددگار بھی ثابت ہوگا, اور ایک اہم نقطہ جو ہے وہ پاکستانی ایکسپورٹ کو بچانے کے لیے ثابت ہوگا. چھوٹی سی بریک, دوبارہ حاضر ہوگا. ویلکم بیک ناظرین, دوبارہ سے پروگرام کے اندر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ٹیکسٹائل سیکٹر کے اوپر پہلے بھی ڈیفیسٹ کے اوپر پروگرام کیا, لیکن آج کا مقصد یہ ہے کہ وفاقی وزراء کا ایک بہت بڑا جو ہم نے جو رجحان ہے وہ فیصل آباد چیمبر کی طرف دیکھا, کیونکہ ٹیکسٹائل سیکٹر کی طرف سے اعداد و شمار اور خاص طور پر تحفظات کا اظہار بارہا کیا گیا. پھر اس کے بعد سری لنکا میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی جانب سے ٹریڈ اینڈ انویسٹمنٹ کانفرنس جو اس کے اندر شرکت کی, جو کہ ہماری ہی وزارت کانفرنس جو ان کی طرف سے انعقاد پذیر ہوا, جس میں فیصل آباد سے 2 بڑے نام جو ہیں, بلکہ 3 بڑے نام تھے, لیکن 2 انڈسٹری سے وابستہ بڑے نام تھے, جن سے ایک سید ضیاء علمدار حسین شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, جو کہ فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے سابق صدر بھی ہیں, اور پی ایچ اے میں سے بھی وابستگی ہے ان کی. سید صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت دینے کا. ضیاء صاحب, کیسے دیکھتے ہیں کہ آپ پی ایم کے ساتھ بھی رہے, بہت ساری چیزیں, بلکہ میں یہ کہوں گا بہت سارے لوگوں کی آپ نے صحیح وہ شکایات لگائی جس سے وہ اس وقت ڈر کا شکار بھی ہوئے ہیں, اور ان کو لگا ہے کہ عمران خان کو کوئی بتانے والا موجود ہے اس وقت, صحیح رستہ دکھانے والا. اس وقت آپ کے خیال میں, کیونکہ فیب اور مارچ کے مہینے میں زیادہ ڈیفیسٹ جو ہے اس کی اعداد و شمار کی گھنٹیاں بجنا شروع ہو گئی ہیں کہ زیادہ ہمیں ڈیفیسٹ ہو سکتا ہے, اس وقت آپ کے خیال میں مرکزی مسائل اس وقت ہیں کیا ہماری انڈسٹری کو؟ سر یہ دیکھیں, یہ وہ الارم تھا جو ہم نے 2 مہینے پہلے بجایا تھا. اب یہی فرق ہوتا ہے ایک گورنمنٹ کے جو لوگ ہیں اور جو ہم پبلک پرائیویٹ لوگ ہوتے ہیں. ہم نے, آپ کو یاد ہوگا 2 مہینے پہلے کہا تھا کہ امریکہ نے پاکستانی کاٹن کے اوپر اس وقت جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ہمارا را مٹیریل ہے, اور پاکستان کا سب سے بڑا را مٹیریل روئی ہے اور یارن ہے. اب ہمارے پاس 2 مہینے پہلے ہم نے بتایا تھا رزاق داؤد صاحب کو کہ سر پاکستان میں 5.5 ملین بیل ایکسپیکٹڈ ہے, اور امریکہ نے چائنیز اور ازبکستان دونوں کی کاٹن کے اوپر پابندی لگا دی ہے. تو آپ خدا کے لیے انڈیا سے کاٹن اور کاٹن یارن منگوانا شروع کر دیں. اس وقت کسی نے ہماری نہیں سنی. آپ کے پھر اس پہ ڈیوٹی بھی ختم کریں. اچھا, پہلے انہوں نے کسٹم ڈیوٹی جو تھی ایڈیشنل ڈیوٹی وہ 5% ختم کی, لیکن اس کا بھی کوئی امپیکٹ نہیں ہوا کیونکہ را مٹیریل ہی نہیں تھا. اب ہم نے پی ایم صاحب سے کہا کہ جی آپ سری لنکا آئے ہیں, بہت اچھا اقدام ہے, یہاں بے شمار گارمنٹ فیکٹریز ہیں, ان کو کپڑا چاہیے, اور پاکستان میں بے حد پوٹینشل ہے کہ ہم باہر کپڑا ایکسپورٹ کر سکتے ہیں, ویلیو ایڈڈ کر کے, کورا نہیں بلکہ ڈائی کر کے فنش فیبرک, جس میں کم از کم 200% ویلیو ایڈ ہو جاتی ہے کہ آپ جب کپڑا یارن کو نیٹ کرتے ہیں, ڈائی کرتے ہیں یا پرنٹ کرتے ہیں, تو ایٹ لیسٹ یہ ہماری $300 ملین کی ایکسپورٹ ہے جو بڑے آرام سے 3 بلین تک جا سکتی ہے. تو میں نے کہا جی یہ را مٹیریل کا ہم 2 مہینے سے چیخ رہے ہیں, کچھ نہیں ہو رہا. تو پھر انہوں نے رزاق داؤد صاحب سے کہا کہ یہ کیا, جب آپ کو پتا تھا تو آپ نے اس پہ کیا کیا؟ تو رزاق داؤد صاحب نے کہا کہ جی میں تو کرنا چاہتا ہوں لیکن باقی سارے منسٹر اس کی مخالفت کر رہے ہیں. تو اب یہ ہے کہ پی ایم صاحب کے نوٹس میں آیا اور انہوں نے رزاق داؤد صاحب سے کہا ہے کہ ایز سون ایز پاسبل. میں نے کہا جی یہ ویکس نہیں, آرس کی بات ہے, اس کا آپ کوئی سلوشن نکالیں. تو ہماری کل بھی رزاق داؤد صاحب سے 2 بجے میٹنگ ہوئی ہے اور فون پہ بھی رابطہ ہے, تو وہ انشاءاللہ بہت جلد اس کا کوئی نہ کوئی حل ضرور نکالیں گے. ضیاء صاحب بالکل مجھے یاد ہے کہ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے اندر جب اسد عمر آئے اور اس کے بعد عمر ایوب آئے, بلکہ علی زیدی آئے, آپ نے تینوں کو ٹف ٹائم دیا. احتشام جوید صاحب نے بھی, بلکہ میں یہ اس چیز کا کریڈٹ دیتا ہوں کہ تمام چیمبر کی طرف سے سخت سوالات اور اچھے پوائنٹ اٹھائے گئے. یہ نہیں کہا گیا کہ منسٹر آئے ان کی تعریفیں کر دیں. آپ نے بلکہ عمر ایوب صاحب سے بڑا کیٹیگوریکلی یہ کہا کہ کچھ کر کے بھی تو ہو, صرف گلیں ہی کرنی ہیں, مطلب انرجی نہیں کاسٹ پوری ہو رہی آپ کی طرف سے, ہمیں وہ نہیں, کبھی گیس بند کرنے کے ڈر پیدا ہو جاتے ہیں, کبھی کچھ ہو جاتا ہے, ریلیف دیں. آپ کے خیال میں اس وقت سب سے بڑا ریلیف یون, ڈیفینیٹلی اگر ہم اعداد و شمار دیکھیں, جنوری میں ہمارا یون پھر ایکسپورٹ ہوا ہے, ہمارا گرے کلاتھ پھر ایکسپورٹ ہوا ہے. ان کے اوپر پابندیاں نہیں لگ رہی, اور ہمیں آنے کے اوپر پابندی ہے, جانے کے اوپر کوئی پابندی نہیں. سر یہی تو ظلم ہے. جب آپ کو یاد ہے میں پریزیڈنٹ تھا تو 1600 آئٹم کے اوپر ہم نے چائنا جو ہے
اس نے ہمیں کہا تھا کہ ڈیوٹی فری ہم کر رہے ہیں, اس میں انہوں نے یان ڈال دیا. میں اس وقت بھی اتنا چیخا, میں نے کہا جی یہ یان آپ نے ڈال دیا ہے, یہ ہمارا را مٹیریل ہے, خدا کے لیے اس کو اس میں سے ڈیوٹی فری میں نہ لے کے جائیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جی یان جو ہے یہ ایک پورا مافیا ہے, جس طرح شوگر مافیا ہے, جس طرح سیمنٹ کا ہے, جس طرح کھاد کا ہے, یہ سارے بڑے بڑے شوگر آپ کے سامنے ہیں. 1 سال سے کورٹ کہتی ہے کہ وہاں پہ آپ مانیٹرنگ سسٹم لگائیں, کوئی نہیں لگا رہا. اب جب تک یہ سارے جو بڑے بڑے کارٹلائزیشن ہو چکی ہے آپ کے سامنے, جب پیک ہمارا ویٹ کا سیزن تھا ہماری ویٹ مہنگی ہو گئی, پیک کا سیزن تھا ہمارا شوگر کا شوگر مہنگی ہو گئی, اسی طرح پیک کا سیزن ہے کاٹن کا, کاٹن مہنگی ہو گئی. اب میں نے یہ بھی ان کو اگزامپل دی, میں نے کہا جی ویٹ کم تھی آپ نے ویٹ امپورٹ کی, شوگر کم تھی آپ نے شوگر امپورٹ کی, جب کاٹن کم ہے تو یہ کیوں نہیں آپ ہمیں فریلی امپورٹ کرنے دیتے. تو یہ سر خود کارٹلائزیشن کریٹ کرواتے ہیں. یہ ہماری جو ساری ایک اب میں اس کو کیا کہہ سکتا ہوں, یہ ہر حکومتوں میں جب تک یہ کارٹلائزیشن نہیں ٹوٹے گا ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. بہت شکریہ سید ضیاء عالم, ہمارے سے موجود. ان کے ایک پوائنٹ مجھے ایک بہت ہی خوبصورت ان کی بات کی. ایک چھوٹا سا سوال فیڈمی کے حوالے سے ہے کہ فیڈمی کے حوالے سے آپ نے وہاں کافی ایک ایشو اٹھایا کہ جو زمینیں ہیں وہ لوگوں کو الاٹمنٹ نہیں ہو رہی, پیسے لے کے لوگ بیٹھے ہیں, دے کے بیٹھے ہیں, ان کو کچھ نہیں ملا. بجلی وہاں 35% ہے, گیس وہاں 35% ہے, تو وہاں کون انڈسٹری لگائے گا؟ بلکہ ترکی کی ایک کمپنی کی شکایت بھی آپ نے پی ایم تک پہنچائی. ہاں جی, یہ جب میں نے وہاں پہ یہ بات اٹھی تو میں نے کہا سر, بلکہ میں نے کل انہوں نے کہا کہ یہ, میں نے کہا یہ بالکل بہت بڑا ایشو ہے, لوگ جو ہیں وہ پیسے لے لے پھر رہے ہیں, ان کو مل نہیں رہا, اور جنہوں نے پیسے دیے ہیں ان کو الاٹمنٹ نہیں ہو رہی. اور میں نے یہ بھی بتایا, میں نے کہا یہ کچھ دن پہلے ڈی سی صاحب نے 400 ایکڑ جگہ ریکور کر کے دی ہے, تو شاید کچھ بہتری ہو جائے. لیکن اس بات پہ پھر انہوں نے اسد عمر صاحب سے بات کی, اور میں آئی ایم تھینکفل ٹو پی ایم صاحب کہ ہم نے جو ان سے بات کی, جس طرح علی زیدی کی آپ نے بات کی, وہاں شپنگ کے بارے میں بات ہوئی کہ شپنگ انڈسٹری میں بھی بہت بڑا, شپنگ میں بہت بڑا ایشو ہے. کل آپ کے سامنے جو علی زیدی صاحب مان کے گئے ہیں کہ ان کو $15 ملتے ہیں اور ہم سے 36,000 روپیہ چارج کرتے ہیں. یہ ظلم کی انتہا ہے. ہر جگہ پہ اگر وہ یہی کہتے رہیں گے کہ یہ پچھلی گورنمنٹ نے کیا ہے تو یہ کب تک چلے گا؟ اب 3را سال ختم ہونے کو ہے. تو ہم پی ایم کا ضرور شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ہم نے 3-4 جو باتیں کی ہیں, را مٹیریل کی بات کی, یہ فیڈمے کی بات ہوئی کہ یہاں پہ پلاٹ نہیں ملتے. اس کے علاوہ پھر انہوں نے کل عاصم باجوہ صاحب کو بھی بھیجا کہ یہاں انڈسٹری کیوں نہیں لگ رہی. بھئی جب وہ ایک, میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جس طرح انسان کی بیسک ضروریات ہوتی ہے نا, روٹی, کپڑا اور مکان, اسی طرح انڈسٹری کی بیسک ضرورت ہے جگہ ہو, گیس ہو اور بجلی ہو. تو یہ جب تک 3 چیزیں پوری نہیں ہوں گی, پھر اس کے بعد جو سب سے بڑا جنگ ہے ون ونڈو آپریشن. جب تک ون ونڈو آپریشن نہیں ہوگا یہ ہماری ساری اسٹیٹ بحال نہیں ہونی, یہاں انڈسٹری نہیں آنی. ہمارے اپنے لوگوں کے لیے اتنی پریشانی ہے, تو جو باہر سے آتے ہیں وہ بیچاروں کو تو لینگویج بیریئر بھی ہوتا ہے. بالکل سید صاحب نے جو ایک پوائنٹ کہا کہ جو فارن انویسٹر اسے سب سے پہلے تحفظ چاہیے ہوتا ہے, جب اس کو آپ پراپر, ویسے نعرہ انہوں نے کہا ان کا اچھا تھا, جگہ, بجلی اور گیس, یہ 3 نہیں ملیں گے تو انڈسٹری کیسے فلورش کرے گی. اور ایک پوائنٹ جو انہوں نے کہا کہ جب آٹا کم تھا تو آٹا منگوایا گیا, گندم منگوائی گئی, جب چینی شارٹیج ہوئی, اور بلکہ یہ میں بڑے کیٹیگوریکلی بڑے وثوق سے کہنا چاہوں گا, نہ چینی کم تھی نہ آٹا کم تھا, لیکن منگوا لیا گیا. اب دھاگا کم ہے, یون کم ہے, اب منگوا لیں, کیونکہ اس سے بڑا اور کوئی ثبوت نہیں ہو سکتا. آگے لیے چلتے. جب بات کریں ٹیکسٹائل انڈسٹری کے حوالے سے تو سب سے پہلا سیکٹر جسے ہم کہتے ہیں ایشیا کی سب سے بڑی سوتر منڈی فیصل آباد میں قائم ہے, فیصل آباد یون مارکیٹ جسے پائما کہا جاتا ہے. ان کے سابق چیئرمین ہمارے ساتھ موجود ہیں کیسر شمس گچھا صاحب. کیسا بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. اب اس وقت الزامات کی بوچھار اور یہ کہوں کہ توپوں کا رخ سب آپ لوگوں کی طرف ہے کہ آپ لوگ سٹے بازی کرتے ہیں, آپ لوگ وہاں اسٹاکنگ کر رہے ہیں, آپ لوگ کیا ایسا ہو رہا ہے یا صرف یہ الزامات ہیں؟ اگر ہو رہا ہے تو پھر کیوں چل رہا ہے یہ سب کچھ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا. سر آپ کو پتہ ہے پہلے میرا, آپ سے پہلے میں نے انٹرویو کیا تھا, اس میں میرا موقف تھا یار مارکیٹ کے حوالے سے کہ ہمارے یار مارکیٹ میں کوئی سٹے بازی نہیں ہو رہی, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, کوئی معاملہ نہیں ہے. یہ تو انٹرنیشنل مارکیٹ میں پرائسز بڑھی ہیں,
रुई की प्राइस बढ़ी है, पॉलिस्टर की प्राइस बढ़ी है, जिसकी वजह से स्पिनिंग को ये चीज़ें महंगी मिली, आगे उन्होंने धागा महंगा बनाया, आगे हमें यार महंगा मिला, हमने यार जो है उस हिसाब से मार्केट में सेल किया है। तो बाकी जो सट्टेबाजी तो कोई ऐसा इशू है वहाँ पे है ही नहीं, बल्कि हमारे वहाँ पे एक कमेटी बनी हुई है जो कोई ये चीज़ें वॉच करती है कि मार्केट में सट्टाबाजी हो रही है या नहीं हो रही, वो उनको मैनेज करते हैं, उनको वो वॉच करते हैं। उसमें मेरे छोटे भाई इंशाद कुचा साहब प्रेसिडेंट मार्केट के वो हैं, फ़रूक ज़फ़र साहब हैं, जवाद असगर साहब हैं, ये हमारी पूरी एक कोर कमेटी बनी है जो पूरी मार्केट को वॉच करती है कि वहाँ पे ऐसा कोई काम तो नहीं हो रहा। तो मेरा ख्याल है कि अल्लाह का शुक्र है ऐसी कोई सट्टेबाजी नहीं है, इंटरनेशनल मार्केट में तेज़ी आई है, उस वजह से प्राइसेस बढ़ी हैं। बाकी जो आप ये वो यार की जो किल्लत की बात कर रहे हैं, वो पीछे जो है हमारी स्पिनिंग मिलें हैं वो बाहर माल एक्सपोर्ट भी कर रही हैं, वो बाहर धागा बेच रही हैं, लोकल मार्केट में हमें धागा भी दे रहे हैं, क्योंकि एक्सपोर्ट में गाहकी ज़्यादा है, इसलिए यार जो मार्केट जो उसमें जो मार्केट में जो है वो यार कम आ रहा है, जिस वजह से लूम वाले को यार कम मिल रहा है। अच्छा, एक प्रोसेसिंग वालों का आपने पहले पॉइंट किया था कि प्रोसेसिंग वालों से हमें इस वक्त ज़्यादा बायर हमारा लूम वाला है, तो प्रोसेसिंग वाले हमारे ऊपर कुछ ज़्यादा ही चढ़ाव कर देते हैं। इसकी क्या वजह है, और ख़ास तौर पे क्या जो इस वक्त यॉन हमें जितना चाहिए वो जब एक्सपोर्ट हो रहा है, डेफिनेटली स्पिनिंग वाले को अच्छा रेट मिल रहा है, वो एक्सपोर्ट कर रहा है, लेकिन क्या एक्सपोर्ट बंद नहीं हो जानी चाहिए जब मार्केट को कम्पीट करने के लिए, या ज़रूरियात को मद्देनज़र देखा जाए कि हमें इतनी ज़रूरत है, रेगुलराइज कर लिया जाए, इतनी ज़रूरत है, इससे हट के एक्सपोर्ट हो सकता है, इससे पहले नहीं हो सकता? देखिए जी, पहला मसला तो ये है कि हमारे मुल्क में कोई ऐसी कोई पॉलिसी नहीं है। अभी तो आप देखें वो हमारी वो टेक्सटाइल पॉलिसी वो भी तक नहीं आई, उसमें एक चेक एंड बैलेंस होना चाहिए कि हमारे मुल्क में कितनी ज़रूरत है यार्न की, हमारी जो यहाँ पे कितने लाख हमारी पावर लूम है वहाँ चल रही है, उनको कितना यार्न चाहिए, उस हिसाब से वो उतना यार हमें पूरा करें, बाकी जितना बचता है वो बाहर एक्सपोर्ट करें। तो मसला ये है कि हमारे यहाँ पे इस तरह की कोई ऐसा कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है कि कितना एक्सपोर्ट आपने करना है, कितना लोकल मार्केट में देना, ये बहुत ज़रूरी है, इस पे हमें फोकस करना चाहिए हुकूमत को। माशाल्लाह पिछले जब ये सारा हमारी एक्सपोर्ट बढ़ी है तो हम हर स्पीच में हमारे पीएम साहब, हमारे मिनिस्टर ये कहते रहे जी हम फैसलाबाद में लाखों पावर लूम चल पड़ी है, रोज़गार मिल गया है, ये हो गया वो हो गया, लेकिन उनको ये चीज़ें तभी ये कायम रहेगी अगर आप चेक एंड बैलेंस करेंगे। तो आने वाले दिन कैसे हैं सूतर मंडी के हवाले से? क्या उतार आएगा या फिर से मंदी की सूरत हाल देखी जाएगी? क्योंकि आने वाले दिन बड़े कीमती हैं, क्योंकि हमने एक्सपोर्ट के अंदर अपनी सर्वाइवल की जंग लड़ रहे हैं, तो यॉन हमारे पास कम है, इंपोर्ट खुल नहीं रही, चाइना का यॉन बैन है, उज़्बेकिस्तान का बैन है, फिर क्या इस सिचुएशन के अंदर तो ज़्यादा कीमतें हाई होती नज़र नहीं आपको आ रही, या इंपोर्ट खोलना बड़ी इस वक्त हमारे लिए नागुज़ीर हो चुका है, और अगर आने वाले दिन किस हद तक हमारे लिए अच्छे या बुरे साबित हो सकते हैं? जी बिल्कुल, इसमें ऐसा है कि इसमें आपको पता है कि कल गवर्नर साहब आए थे फैसलाबाद, असद उमर साहब भी आए हैं, उनसे भी सारी मीटिंग हुई है, और सब एक्सपोर्टर्स का, हम यार्न वालों का, सबका मौक़िफ़ यही है कि प्लीज़ आपकी मेहरबानी है आप बॉर्डर खोल दें, क्योंकि सबसे ज़्यादा हमें जो कम कॉस्ट पे रुई जो है हमें बॉर्डर इधर से इंडिया से मिलती है। बाकी जो चाइना से है वो जो उन्होंने वैसे अमेरिका ने जो बैन की हुई है, तो इस वक्त सबसे जो अहम मसला जो है वो हमारी जो रुई का मसला, हमें अगर इंडिया से क्रॉप हमें रुई हमें सस्ती मिलेगी तो हम सर्वाइव कर सकते हैं। बाकी आप देख लें कि जो लोकल मार्केट में अब जो प्राइस जो कल परसों कम हुई हैं, तो उससे आपने ये अंदाज़ा लगा लिया होगा कि हमारा उसमें कोई कसूर नहीं है यार्न मार्केट का, हम पे वहाँ पे कोई मसला नहीं, यहाँ पे कोई सट्टेबाजी नहीं है। इंटरनेशनल मार्केट में 95 सेंट रुई थी आज से 4 दिन पहले, कल रात को 88 सेंट पे यार्ड मार्केट आई रुई आई है, तो उसकी वजह से प्राइसेस कम हुई हैं। आप अंदाज़ा कर लें कि तकरीबन कोई 400 रुपये बंडल, 500 बंडल मार्केट कम हुई है। तो ये एक इंटरनेशनल लेवल पे रुई बढ़ रही है, कम हो रही, उसी प्राइस से कम हो रही है। ज़्यादा हो तो एक्सपोर्ट करें, लेकिन जब ज़रूरत पूरी ना हो रही हो तो उन चीज़ों को ताहाल मुल्क के अंदर रखा जाए ताकि अपनी खपत को पूरा किया जा सके। और कीमतें बढ़ाने के हवाले से उन्होंने कहा कि ये यकीनन तौर पर एक लम्हा फ़िक्रिया है और इसके ऊपर हमें गौर करना होगा, और ख़ास तौर पर कि गुज़िश्ता हफ्ते जो मार्केट डाउन हुई है उसने ज़ाहिर किया कि इसके अंदर इनका किरदार ही सट्टेबाजी नहीं करते, ये इनका मौक़िफ़ है। छोटी सी ब्रेक देते हैं, दोबारा हाजिर होते हैं।
वेलकम बैक नाज़रीन, दोबारा से प्रोग्राम के अंदर खुशामदीद कहते हैं। ऐवान सनअत व तजारत फैसलाबाद के सदर हाफिज़ एहतशाम जुवैसा हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि साबका चेयरमैन भी हैं एपटपमा के और ख़ास तौर पे एक मारूफ कारोबारी शख्सियत और टेक्सटाइल ऑनर भी हैं। एहतशाम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त देने का। बात करें हम इस वक्त टेक्सटाइल के सेक्टर के ऊपर, जो कि जनवरी के महीने के अंदर अगर डिक्लाइन देखा जाए तो उसके अभी भी डिक्लाइन का डिस्कस किया जा रहा है, क्योंकि इस डिक्लाइन को कवर अप करने के लिए बहुत सारे इशूज़ जो हैं वो पुट अप किए गए थे। जैसे हमने गुज़िश्ता प्रोग्राम एक टेक्सटाइल पे किया जिस पे यौन इंपोर्ट की चीज़ें जो है वज़ीर कौल आई थी, लेकिन उस पर फिर से गवर्नमेंट एक मुख्तलिफ स्टेप लेती नज़र आई। तो एहतशाम साहब हमारे साथ मौजूद है। एहतशाम साहब, कैसे देखते हैं कि इस वक्त अगर हम देखा जाए तो करंटली सिचुएशन में कौन से बुनियादी मसाइल हैं जो कि टेक्सटाइल सेक्टर को दरपेश हैं? बिलाशुबा यौन की हाई प्राइसेस और शॉर्टेज जो है एक कड़ा वक्त उसने क्रिएट कर दिया पूरी मार्केट के ऊपर, लेकिन अगर उनसे पूछा जाए सूतर मंडी वालों से तो उनका बड़ा मौक़िफ़ आता है जी, बाहर से रेट हाई हैं, जो मिलों से रेट निकला हमें वो देना है, बाहर से यौन दुनिया का महंगा हो गया, हमारा भी महंगा हो गया, हमारी पैदावार कम है, इसलिए उनके पास एक बहुत स्क्रिप्टेड मटीरियल है जो कि वो पेश कर देते हैं। आप इसको कैसे देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, पहली बात तो ये कि यौन की जो प्राइसेस हैं, मैं समझता हूँ कि इस पॉलिसी मैटर्स का ज़्यादा फुकदान यहाँ पर पाया जा रहा है। गवर्नमेंट रेगुलेट करती होती है चीज़ों को पॉलिसी देकर। हम पिछले तकरीबन 1 माह से हर हुकूमती दरवाज़े पर जाकर उन्हें बता रहे हैं, उन्हें से दरवाज़े को खटखटा रहे हैं कि यहाँ पर आने वाले दिनों के अंदर धागे की शॉर्टेज मतवक्के है, कॉटन की शॉर्टेज मतवक्के है, लिहाजा इसको नज़रसानी करें, इसको देखें, इसकी इंपोर्ट पर से पाबंदी हटाई जाए। क्रॉस द बॉर्डर जौन सी है वहाँ की इंपोर्ट ख़त्म की जाए, उसकी इंपोर्ट पर से पाबंदी उठाई जाए। अब कल असद उमर साहब आए, वहाँ पर भी बड़ी हमारी बात हुई। उन्होंने नाम लेके जनरल बाजवा का कहा कि, और उन्होंने उसको पब्लिकली कहा कि इट इज़ वेरी पब्लिकली कि हमारी जौन सी अस्करी क़यादत है उस पर ये अगर ब्लेम दिया जा रहा है कहीं ना कहीं कि शायद इंडिया के साथ तजारत का, तो दे आर वेरी मच कन्फर्म और दे आर वेरी मच क्लियर अबाउट इट कि ये हुकूमत के काम है, हुकूमत करे, वी आर विद द गवर्नमेंट, हमें इसका कोई कंसर्न नहीं है, जो हमारे मामलात हैं वो है। और स्पेसिफिकली ये ताली एक हाथ से नहीं बजती, 2 हाथों से बजती है, तो इंडिया के भी अपने कंसर्न्स हैं, हम समझ रहे हैं इस सारी बात को, लेकिन इसके बावजूद इस वक्त एक क्राइसिस की सूरत हाल पैदा होती जा रही है। क्राइसिस इसलिए हमारे यहाँ कॉटन कम पैदा हुई, हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली कुछ हर सेक्टर के अंदर चंद लोग ऐसे मौजूद होते हैं जो मौके के इंतज़ार में होते हैं, जो चीज़ों को अप होल्ड कर लेते हैं और फिर अपनी मर्ज़ी से वहाँ खेलते हैं। यहाँ पर भी ऐसा ही हो रहा है। शायद धागा उस कदर शॉर्ट नहीं है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वहाँ पर अवेलेबिलिटी रेट्स बढ़ते जा रहे हैं, नज़र आते जा रहे हैं। तो ये नो डाउट, जिस तरह ये, मैं इसमें कोई दो राय नहीं कहूँगा कि हुकूमतें तमाम की तमाम, मैं इसी हुकूमत को नहीं, तमाम की तमाम हुकूमतें रेगुलेशन के हवाले से जाकर हमें नहीं उसमें कोई खातर खा कामयाबी होती नज़र आती। हमें महसूस होता है कि हुकूमतें बेबस हो जाती हैं जब किसी भी चीज़ को रेगुलेट करने की बारी आती है। क्यों हर जगह पे कुछ स्टेक होल्डर्स, मैं तो बेसिकली दो पीपल आर नॉट स्टेक होल्डर, वो इन्वेस्टर्स होते हैं, वो माफिया हैं बेसिकली, वो चीज़ों को होल्डिंग पावर रखते हैं, वो होल्ड करते हैं और माशरे के अंदर एक ऐसी महंगाई कर देते हैं जो कि आपकी महंगाई असल में होती नहीं है। ये उसी का एक वन ऑफ दो साइंस है। तो ये आपके सामने है सूरत है। आप कैसे देखते हैं कि वफाकी वज़रा का काफ़ी ज़्यादा गुज़िश्ता अगर हफ्ते देखें तो विज़िट रहा है, ऐवान सदर तजारत से आपसे मुलाकातें भी हुई, आपने कुछ सिफारिशात भी उनके सामने रखी, बल्कि बजट प्रपोजल के ऊपर भी आप उनसे बातें करते रहे। तो इस वक्त करंट सिनेरियो के ऊपर आप कैसे देख रहे हैं कि वज़रा कुछ भी रेडी हैं, टेक्सटाइल पॉलिसी लेकिन मौखर हो रही है, लेकिन फिर भी एक बैक जो स्टेज के ऊपर धचका जो है वो टेक्सटाइल को मुस्तकिल तौर पर लगा हुआ है, जिससे वो अफेक्ट हो रही है। देखिए, मैंने तो पहले भी कहा था कि आपकी जो टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट्स हैं, अभी तो आप जनवरी की बात कर रहे हैं, फैब के अंदर भी मुझे कम होती नज़र आ रही, क्योंकि इसकी जो उनसे अदाद शुमार हैं वो आपको नेक्स्ट मंथ में मिलेंगे, लेकिन जो इस वक्त सूरत हाल है उसमें भी काफ़ी सारी कमी हम देख रहे हैं। जहाँ तक ताल्लुकात है मैं पार्लियामेंटेरियंस का फैसलाबाद के, तो नो डाउट उन्हें तो मैं क्रेडिट देना चाहूँगा, द एफर्ट्स विच आर दे मेडिंग। वो उमर अयूब साहब को यहाँ पर लेके आए, फैज़ साहब लेके आए, खुरम साहब साथ थे, अली जैदी साहब को लेके आए, फ़ारूक हबीब की अपनी एफिशिएंसी। स्पेसिफिकली मैं यहाँ पर फैज़ुल्लाह कमोका के किरदार को, वो चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी फाइनेंस ऑन इकनॉमिक अफेयर्स ऑफ नेशनल असेंबली भी हैं, उनका स्पेसिफिक क्योंकि किरदार बहुत बनता था
کیونکہ وہ آپ کے فائنینس کو اور اس کو کامرس کو دیکھ رہے ہیں. تو انہوں نے وہ کردار میں سمجھتا ہوں بڑے اچھے طریقے سے نبھانے کی کوشش کی. کل بھی جب اسد عمر صاحب سے ہماری ڈسکشن چل رہی تھی تو ٹیکسٹائل پالیسی ہمارے اس وقت 2 کنسرنز ہیں. ایک تو کسی طریقے سے اویلیبلٹی آف یارن کو اپروپریٹ کر دیا جائے, مارکیٹس باہر سے آنا شروع ہو جائے تاکہ ہماری یہ جو لوکل مارکیٹ کے اندر ایک کریٹ ہوا ہے, بلبلہ سا بنا ہوا ہے, تو یہ ٹوٹے اور چیزیں نارملائز ہونا شروع ہو جائیں. دوسرا ہماری ٹیکسٹائل پالیسی, کیونکہ اگر ہمارا لانگ ٹرم انویسٹر یا شارٹ ٹرم انویسٹر کوئی بھی لوکل انویسٹر یا سارے وہ تبھی آئے گا جب آپ کی کنٹینیوٹی ان پالیسی آئے گی, اور کنٹینیوٹی آف پالیسی ٹیکسٹائل پالیسی کی شکل میں پریزنٹ کر چکے ہیں ہم, تو اس کا آنا بہت ضروری ہے. اور اس کے لیے اسد عمر صاحب سے بات کی, عبدالرزاق داؤد صاحب کنٹینیوس کوشش کر رہے ہیں, ہم انہیں اپریشیٹ کرتے ہیں اس بات پہ. اور اس کے ساتھ ساتھ علی زیدی صاحب آئے, ہماری ان سے بات ہوئی, ہم نے عمر ایوب صاحب کو کہا کہ سر کائنڈلی آپ ہمارا کیس وہاں پر لڑیں, ای سی کے اندر ہمیں محسوس ہو رہا ہے کچھ لوگوں کے تحفظات ہیں. وہ بات کر رہے ہیں کہ وہ سبسڈائز چیزیں ہیں. ہم ابھی بھی کہتے ہیں کہ دوز آر ناٹ سبسڈیز, وہ سبسڈیز نہیں ہیں. بیسکلی وہ دوز آر دا ٹیکسز وچ جو آپ ہم سے لے رہے ہیں کاسٹ آف انرجی کے اوپر, تو وہ ٹیکسز میں ہی ہمیں چھوٹ دینی ہے تاکہ ہم ریجن کے اندر وارے میں آ سکیں. ہم آج بھی بات کرتے ہیں کہ ہماری ڈیمانڈ 7.5 سینٹ الیکٹریسٹی اور $6.5 ہماری گیس کی ڈیمانڈ ہے, جس کو لانگ ٹرم پالیسی کے تحت کم از کم 5 سال کے لیے اناؤنس کرنا چاہیے. اچھا, گورنمنٹ کو بلا شبہ میں کریڈٹ اس بات پہ ضرور دینا چاہوں گا. گزشتہ روز ایک بڑا اعلان سامنے آیا کہ جتنے بھی کیپٹیو کنیکشن والے گیس کنیکشنز آپ لوگ رکھتے ہیں ان سب کو چھوٹ دے دی گئی ہے, اب ان کے کنیکشن نہیں منقطع ہوں گے. یہ باقاعدہ طور پہ SNGPL نے, ہمارے رپورٹر نے سے عمیر احمد نے جو اسٹوری بریک کی. اس کے بعد ایک میرا کنسرن ضرور ہوگا کہ جو ایکسپورٹ ابھی بھی ہمارا یون ہوا ہے 85 ملین کا, 151 ملین کا کورا کپڑا چلے گیا ہے. پروسیسنگ سیکٹر آپ کا جو ہے بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں جی کورا کپڑا ہی منگوا دیں کیونکہ لومیں برڈن نہیں اٹھا پا رہی. تو جب کورا کپڑا ہم منگوانے کی بات کریں وہاں ہمارا اپنا 151 ملین کا باہر ایکسپورٹ ہو رہا ہے جنوری کے اندر. اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ جو چیز شارٹیج ہو اس کے اوپر پابندی لگتی ہے, لیکن ہمارے ملک میں چینی دیکھیں وہ بھی ایکسپورٹ ہوتی رہی. کیا یہاں حکمران جماعت کی کوئی نااہلی نظر آتی ہے, جب پالیسی میٹر میں کچھ بیوروکریسی جو ہے وہ ساتھ کوپریٹ کرتی نظر نہیں آتی؟ دیکھیں بلال, کسی کو بھی الزام دے دینا بہت آسان ہوتا ہے. میں ہمیشہ بات کرتا ہوں جو ریالٹی ہوتی ہے. میں یہی پہلے بھی بات کہی کہ کچھ لوگ مارکیٹ کے اندر ایسے موجود رہتے ہیں جو اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں. میں نہیں کسی بھی سیکٹر کو مورد الزام ٹھہرا رہا, کوئی بھی ہے. آپ, میرا صرف اتنا سا سوال ہے, کیا آپ کو کوئی فیکٹری بند نظر آئی؟ ٹھیک ہے, ہاں ہماری ایکسپورٹس اس لیے کم ہو گئی ہیں کیونکہ ہماری ایکسپورٹس کے کمپیٹیٹیونیس ختم ہوتی جا رہی ہے, وہاں آرڈرز کم آ رہے ہیں. لوکل یا امپورٹ سبسٹیٹیوٹ انڈسٹری کے ریلیونٹ اس وقت جو ٹائم ہوتا ہے لان کی پریپریشن کا ٹائم ہوتا ہے, اس کو تھوڑا سا سمجھنے کی ضرورت ہے. تو کیا اس وقت کسی فیکٹری کے اندر گرے کی اویلیبلٹی مشکل ضرور ہے, بے انتہا مشکل ہے, مہنگی ہے, شارٹ نہیں ہوئی ہوئی, یہ ایک بڑی ریالٹی ہے. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اویلیبل ہو رہا ہے ایٹ ہائی پرائس ہو رہا ہے. تو ہائی پرائس کیوں اویلیبل ہو رہا ہے؟ کیونکہ کچھ لوگوں نے اور وہ آ کہاں سے رہا, اگر ہوتا ہی نہ تو پھر اویلیبل ہی نہ ہوتا, تو وہ آ کہاں سے رہا, وہ کہیں نہ کہیں ہولڈ آف کیا ہے. تو میں اس چیز کو یہ ریگولیشن کی کمی ہے. اور جہاں پر بات کی آپ نے حکومت کی LNG کی بات کی, دیکھیں کل حکومت نے ایک بڑا اچھا اقدام کیا, قطر کے ساتھ ہمارا ایگریمنٹ ہو گیا 10 سال کی LNG کا, اور اس کے اندر آپ دیکھیں کہ ہم نے 10.2% کے اوپر جو سلیب ریڈنڈنسی ریٹس ہیں اس کے اوپر کیا. پہلے 2015 کے اندر وہ اور ریٹس تھے, وہ ہائی ریٹس تھے, ہم نے اس میں کمی لا کے ریٹس کیا. یہ ایک اپریشیٹیبل چیز ہے, اس کو ہمیں سراہنا چاہیے. اور شاید اسی وجہ سے ہی حکومت کے پاس گیس کی اویلیبلٹی زیادہ ہو گئی ہے, یا اس کو متوقع ہوگی کہ ہمیں اب گیس مل جائے گی, تو انہوں نے ہماری جو گیس کی آگے کنیکشنز کے ایشوز تھے اس کو سارٹ آؤٹ کیا. میں آخر میں بالکل یہ پوچھوں گا کہ کس حد تک آنے والے دنوں میں آپ امید رکھتے ہیں کہ سروائیول کے اوپر دوبارہ انڈسٹری جا سکے گی ہماری, جیسے گیس کے مسائل آپ نے بلا شبہ فرنٹ فٹ پہ لڑ کے حل کروائے ہیں, بجلی کے اوپر آپ ابھی بھی فائٹ کر رہے ہیں کہ عمر ایوب کے سامنے بڑے سختی سے, مجھے پتا سخت لہجے میں آپ نے مطالبہ سامنے رکھے. علی زیدی آئے تو انہیں شپنگ کے اوپر بہت چیزیں کہیں. اگر یہ کیونکہ ہم ہر منسٹری کے دیکھیں تو ہر منسٹری کے اندر ٹیکسٹائل سیکٹر سے وابستہ مسائل موجود ہیں جو کہ اس وقت ہائی لائٹ, میں اسے کہوں گا 80 نہیں تو 90% تک آپ نے سب ان کے سامنے پٹ اپ رکھ دیے ہیں. اب ان کی طرف سے کہ آپ نے مسل بھی دکھائے, چیخ بھی لیا, چلا بھی لیا اور سب کچھ بتا بھی دیا, بلکہ انہیں سولوشنز بھی, روڈ میپ بھی دے دیا کہ آپ یہ روڈ میپ ہے جدھر جانا ہے.
اینڈ پہ کیسے دیکھتے ہیں کہ کس حد تک پر امید ہے کہ آنے والے فیب کا مہینہ ڈیفینیٹلی ہمیں ایک ڈیفیسٹ دے گا، لیکن مارچ اور آگے ہمیں کچھ فائدہ ہونے کے امکانات ہیں؟ دیکھیں جی، جہاں تک ہمارا کام ہے، نہ صرف ہم اپنی پرابلمس کی نشاندہی کریں بلکہ اسے سلوشنز بھی دیں. تو ہم نے وہ سلوشنز پرووائڈ کر دیے ہیں اور ہم امید کرتے ہیں پازیٹیولی، میں ہمیشہ پازیٹیولی چیزوں کو دیکھتا ہوں. تو اب کورٹ بال ہم نے ان کے کورٹ میں ڈال دی ہوئی ہے، ہم اس کو فالو اپ بھی کر رہے ہیں. اسد عمر صاحب ہمیں بڑی امید دلا کے گئے ہیں کہ پرائم منسٹر بڑے کنسرن ہیں اس کے اوپر. ہی وانٹس کہ جو آپ کا پہیہ چل رہا ہے یہ اسی سپیڈ سے چلتا رہے تاکہ آنے والے دنوں کے اندر، کیونکہ ہمارے پاس ہمارا سروائیول ہمارے ملک کا 2 چیزوں پہ ہے. نمبر 1 آپ کی ایکسپورٹس، تاکہ آپ کے قرضہ جات کی جو ریشو ہے، آپ کی جون سا خسارہ ہے وہ کم ہو. نمبر 2 انڈسٹریلائزیشن ہی واحد سورس ہے جس کے ذریعے آپ اپنی 22 کروڑ کی عوام کو لک آفٹر کر سکتے ہیں، انہیں کھپا سکتے ہیں. ادروائز آپ جیسے ملک کے لیے کوئی اور سورس نہیں ہے جہاں آپ اپنے 22 کروڑ کی لوگوں کی اتنی بڑی آبادی کو آپ کھپا سکیں، ان کی زندگی کے تیروں بہتر کر سکیں. نو وے ادر. اور یہی ہمارا ہیومن ریسورس، یہی ہماری اسٹرینتھ بھی ہے. اس کو ہم نے اپنی کمزوری نہیں سمجھنے تھے. یہی وہ ہیومن ریسورس ہے جو ہمارا اسٹرینتھ ہے، جسے ہمیں باہر سیل آؤٹ کرنا چاہیے اور فارن انویسٹر لے کے آنا چاہیے. بہت شکریہ. حافظ شام جوید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، صدر فیصل آباد ایوان صنعت تجارت. بہت ہی کیٹیگوریکلی تمام چیزیں جو ہیں وہ انڈر کور آئیں، ان کے سامنے سوالات رکھے جن سے انہوں نے کہا کہ پر امید ہیں ہم، جو ہمارا کام تھا ہمارے مسل سے ہم دکھا چکے. جیسے میں پہلے کہتا ہوں انڈسٹریلسٹ نے اپنا کام کر دیا، اب گورنمنٹ پہ اینڈ پہ بہت کچھ ہونا باقی ہے. بلا شبہ کچھ وہ کر بھی رہے ہیں جو کہ ان کو اپریشیٹ کیا بھی جا رہا ہے، لیکن جیسے گیس کے اوپر ان کو ڈیفینیٹلی اپریشیبل بنتے ہیں. پھر اس کے اوپر اب شپنگ کے اوپر خاص طور پر علی زادی صاحب نے بڑی کیٹیگوریکلی کہا. عمر ایوب صاحب نے اپنی پوزیشن کلیئر کی. یہاں باقی جو اسد عمر صاحب آئے انہوں نے بھی اپنی پوزیشن کلیئر کی کہ وہ اس وقت کوشاں ہیں کہ ٹیکسٹائل پالیسی امپلیمنٹ ہو جائے تاکہ جتنے بھی مسائل ٹیکسٹائل انڈسٹری کے ہیں وہ حل ہو جائیں اور ٹیکسٹائل سیکٹر جو ہے وہ ترقی گامزن ہو. ہمارا پروگرام کا مقصد بھی یہ تھا کہ وہ لوپ ہول جو شاید گورنمنٹ کسی نہ کسی حد تک تحفظات نہیں پہنچ رہے وہ ہم ان تک پہنچا کے ٹیکسٹائل انڈسٹری کا اور خاص طور پہ فیصل آباد کی انڈسٹری کا حق ادا کرتے ہوئے ان مسائل کا تدارک کروایا جائے. اس کے ساتھ پروگرام نیوز نیٹ سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.